हजरत सासा बिन नाजिया आप फरमाते ने मेरा उठ जड़ा है ना, दो उठ मेरे गुम हो गए। जो गुम हो गए मैं तलाश करन लगा, मैं तलाश करदा करदा, कासिम भाई तवज्जो, सुस्ती ना पवे तेनू, हाँ मेरे लिए वेख के रहो। जनाबे वाला आप फरमादा कि मैं चलदा चलदा, मैं तलाश करदा करदा मैं एक इलाके विच पहुंच गया। जो मैं उस इलाके विच पहुंचा ना ते जनाबे वाला मैं एक बाबे को पूछा तो बाबे ने मैनू कहा भी तेरे उठ इस साइड ते गए ने। जदों जनाबे वाला पता चल गया, उठां दा पता मैनू चल गया ते मैं खड़ा उस जगह ते ही हाँ, ते ओ फरमांदा है कि मैं अपने कन्नां नाल सुनिया वोली दत वोली दत वोली दत पैदा हो गई जे, वोली दात पैदा हो गई जे, पैदा हो गई जे। जनाबे वाला सासा बिन नाजिया आप फरमांदा है बाबा जी ये आवाज़ां किसदियां आ रही ने, कौन पैदा हो गई जे। जनाबे वाला बाबे ने दसिया कि बेटा साडे हाँ बेटी पैदा हो गई है। जो बेटी पैदा हो गई है, पहला मुस्तफा दी आमन तो कबल अजीजो दोस्तों बेटियां नू जिंदा दरगोर किया जाता है। तो जनाबे वाला उन्होंने ये तय किया है कि जो साड़ी बेटी कोई पैदा हो गई असी उसनू ना उन्होंने जिंदा दरगोर कर देवांगे, जिंदा दफन कर देवांगे। अजीजों दोस्तों जिस वक्त इन्ना सुनिया है बाबा देखो, बाबा ने पूछिया ऐ नौजवाना तू क्यों पूछ रहा है। उन्हें किया बाबा जी ये बेटी तुसी मैनू दे दियो, तुसी जिंदा दरगोर ना करो, जिंदा दफन ना करो, मैं दी परवरिश करांगा। मेरे मुस्तफा दा फरमान है तरगीब व तरहीब दे अंदर इमाम मुनज़िरी लिखन वाले ने उस तो बाद कई हदीस की कुतब के अंदर मेरे मुस्तफा दा फरमान है, मेरे मुस्तफा ने फरमाया और जिंदे को दो बेटियां ने उन्हां दी परवरिश करेगा, बलूग दे वक्त तक उन्हां दी परवरिश करदा रहेगा। फरमाया ओ ते मैं कल कियामत वाले दिन फरमाया जिस तरह ये दो उंगलियां ने इसे तरह ओ ते मैं होवांगे। यार रसूल जिंदे कोल एक बेटी है, हजूर ने फरमाया उनके वास्ते भी यही हुक्म है। तीन का भी जिक्र है, दो का भी जिक्र है, एक का भी जिक्र है। फरमाया जड़ा बाप हलाल कमाई करके खिलाएगा, परवरिश अच्छे तरीके ना करेगा, जनाबे वाला जवान जदों होण जान अपनी बेटियां नू अच्छा रिश्ता तलाश करके उन्होंने जनाबे वाला उन्हें रुखसती कर देगा। फरमाया ओ ते मैं इस तरह होवांगी कल गया जिस तरह आए दो उंगलियां ने। आओ जीजा ने ग्रामी कदर हजरत सासा बिन नाजिया आप पुछदा बाबा जी तुसी ये बेटी मैनू दे दियो, मैं इहदी परवरिश करांगा। उन्हें किया ऐ नौजवाना कदी किसे बेटियां नू बेचिया भी है। आप फरमांदा है बाबा जी इन्नमा अश्तरी रूहा मिनका, बाबा जी मैं तुहाडे कोलों मैं फरोख्त नहीं है, मैं कीमत नहीं है, इस नीयत ते मैं ले रहा हाँ तुहाडे कोलों मैं दी परवरिश करके मैं आजाद कर देवांगा। मेरी नीयत नू जड़ा ना तुसी अच्छा समझो, मेरी नीयत ये है कि मैं तुहाडे कोलों खरीद के ना इन्नमा अश्तरी रूहा इसकी रूह खरीदना चाहना हाँ, मैं इनू परवरिश करके मैं इनू अगे जनाब जनाए रुखसत कर देवांगा। इस वास्ते बाबा ने पता की किया, उन्हें कहा दो उठ जिहड़े तेरे गुम होए ने वो भी मैनू दे दे, ते जिहड़ा आ एक उठ से तू आया ये भी मेरे नाम कर दे तां मैं तेनू बेटी देवांगा। उन्हें कहा ठीक है बाबा जी तेरे दो उठ मेरे मिल गए ने, मैनू ये भी तुसी रख लो, ते जिहड़ा ये मेरा एक उठ है मैनू तुसी किसी नाल भेजो, मैनू छड़ के आवे ते ये उठ भी वापस ले आवे। जनाबे वाला जिस वक्त वो अपने मकाम ते चला गया वो भाई वापस उठ लेके आ गया, 3 उठ जनाबे वाला दे के ते बच्ची खरीद लई। 3 उठ दे किन्ने उठ 3 उठ दे के ते बच्ची सासा बिन नाजिया ने खरीद लई। जदों 3 उठ दे के बच्ची खरीद लई ना अजीजों दोस्तों ते उन्हें उनकी परवरिश की थी, परवरिश करके वड्डी जवान हो गई, जब वाला उन्होंने आजाद कर दिता। और ये सासा बिन नाजिया मुस्तफा दी बारगाह विच बैठा है।
عرض کی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ لجپالا اے تیری شال فرما دیو سونیا حالت کفر دے اندر سونیا میں غلطیاں بھی بڑیاں کیتیاں نے میں گناہ بھی بڑے کیتے نے تے سونیا نال میں نیکیاں بھی کردا رہا ہاں سونیا انہاں دا مینوں کوئی ثواب یا مینوں کوئی اجر بھی ملے گا یا نہیں؟ میرے مصطفیٰ نے فرمایا اے میرے غلام اس طرح کر جڑے نیکیاں کیتیاں نا میں حالت کفر دے اندر تے انہاں نیکیاں وچ کوئی دس دے مینوں تے پھر اے ساستا بن ناجیہ اے او واقعہ جڑا نا جناب مصطفیٰ دی بارگاہ گوش و گزار کر رہے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اس طرح تجھ سن رہے میں اشارہ دے رہا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اس طرح ہویا اس طرح ہویا اس طرح ہویا میں وہ بچی خرید لئی اسی طرح سونیا مینوں پھر لطف آن لگ پیا سونیا مینوں مزہ آن لگ پیا میں اے اپنی زندگی دا وعدہ کر لیا جنی زندگی رہے گی میں بچیاں 3 اٹھ دے کے تے میں بچیاں خریداں گا میں پرورش کردا رہاں گا میں بچیاں نو آزاد کردا رہاں گا عزیزان گرامی قدر عرض کردا ہے سونیا 1 نہیں 200 نہیں 300 نہیں 360 بچیاں سونیا میں اسی طرح میں لے کے انہاں دی پرورش کر کے سونیا میں انہاں نو اچھے طریقے دے نال اپنے کولوں جدا کردا رہا کیا سونیا مینوں اوندا اجر و ثواب کنا ایک ملیا ہوئے گا اجر مینوں کنا سونا ملیا ہوئے گا میں اسی طرح او ایک واقعہ پہلا اس تو بعد مینوں اے لطف آن لگ پیا میرے دل نو سکون آن لگ پیا تے میں 360 بچیاں جڑیاں نے میں اسی طرح میں لے کے فروخت کردا یعنی کہ میں خرید کے میں پرورش کردا رہا تے سونیا کوئی اجر و ثواب بھی ہوندا ہے کہ نہیں ملیا؟ میرے کریم آقا نے نہیں فرمایا نہیں فرمایا اللہ رب العزت نے اون تیرا جڑا اجر ہے او تینوں اے عطا کیتا ہے او تینوں فرزند اسلام بنا چھڑیا ہے تے مصطفیٰ دا غلام بنا چھڑیا